बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब फैमिली। होपफुली आप सब फ़ाइन होंगे। तो आज माशाल्लाह मैंने पहली बार अपने घर में अपने पेरेंट्स के घर में कुरान का हमने पूरा कुरान कंप्लीट किया है। मैंने, मेरे घर वालों ने और कुछ मोहल्ले की औरतों ने मिलके। तो अल्लाह ताला का बहुत शुक्र है, एहसान है कि हमने तर्जुमे के साथ और तफसीर के साथ कुरान पाक कंप्लीट किया। आज रमज़ानुल मुबारक का माशाल्लाह 23वां रोज़ा था। ठीक है, रात को ताक रात थी। तो जो अपने घर में कुरान को तर्जुमे और तफसीर से सीख रहे हैं तो उनको मेरी तरफ़ से बहुत मुबारक हो। और ये बहुत अल्लाह ताला की बड़ी नेमत है। और ये हमने और दुआ के बाद ये पैटिस वगैरह थे, मिठाई थी और कोल्ड ड्रिंक्स थी। उसके बाद हमने ये डिस्ट्रीब्यूट किया सब में जो दुआ के लिए आते थे। बस अल्लाह ताला कबूल फ़रमाए। और ये कुरान अल्लाह ताला का मौजज़ा है, इतनी बड़ी बात है, इतनी बड़ी फ़जीलत है इसकी। तो आज 23वां था ना रोज़ा, तो आज मतलब मैंने पहली बार किया। तो अल्लाह पाक मुझे भी और सब लड़कियों ने जिनको जो कुरान का तर्जुमा और तफसीर कर सकती हैं, तो अल्लाह ताला सबको तौफीक दे, वो करे। बड़ा मज़ा आता है, मैं कहती हूँ बड़ी लज़्ज़त आती है, क्योंकि मैंने करके देखा है कि तर्जुमा और तफसीर जो मेरी बहनें हैं, बच्चियाँ हैं, मैट्रिक कर लिया, बीए कर लिया, मेरी शहज़ादियों, कुरान को भी सीखो तर्जुमे और तफसीर के साथ। यही आपके लिए बाद में काम आने वाला है, आपके पेरेंट्स के लिए सदका जारिया बनने वाला है। तो आप इसको ज़रूर सीखो करो, अपने घर में पिलाओ। चलो वैसे नहीं तो रमज़ान के दिनों में ही घर में कुरान पाक का तर्जुमा तफसीर करो। तो आज 23वां रोज़ा था, ठीक है, 2025 का। और आज डेट थी 24, ठीक है, 24 मार्च माशाल्लाह। और 24 मार्च 2025 और रमज़ानुल मुबारक का 23वां रोज़ा था आज, ठीक है। रात को ताक रात थी, 23वां रोज़ा था आज। तो आज मैंने दुआ करवा ली, कंप्लीट हो गया था हमारा माशाल्लाह से। तो मैंने बहुत दुआएं की, सबके लिए दुआएं की, पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए दुआएं की। और हमने सब ने मिल के की, लेडीज़ ने, कि अल्लाह ताला सबकी बख्शिश फरमाए, सबसे राज़ी हो। और रमज़ानुल मुबारक में इस तरह से खिलाना, इकट्ठे होकर बैठना, अल्लाह का ज़िक्र करना, मैं कहती हूँ अल्लाह को कितना पसंद आता होगा। तो आप भी इसका ज़रूर एहतमाम करें, अल्लाह का ज़िक्र करें, अल्लाह को याद करें। और मैं कहती हूँ सबसे ज़्यादा हमने आज यही बात की कि आप रमज़ानुल मुबारक में तो अल्लाह का ज़िक्र किया, तिलावत की, कुरान सीखा, सिखाया, तस्बीह, तरावी, हर चीज़ की। तो तरावी तो चलो रमज़ानुल मुबारक के साथ ख़ास है कि तब हम कुरान सुना जाता है। लेकिन आप रमज़ानुल मुबारक के अलावा भी घर में डेली अपनी रूटीन बनाएं नमाज की बड़ी बरकतें हैं। तस्बीहात करें और उनको बताया कि आप 5 वक़्त नमाज अदा करें, ठीक है। तो मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, चलें जितने कम लोग देखते हैं तो इंशाल्लाह इसको ज़्यादा भी देखेंगे, तो दीन की बात जितनी हम फैलाएं उतनी बेहतर है। तो यही कहा जो अल्लाह ने कहा, अल्लाह के नबी ने कहा कि 5 वक़्त आप नमाज वक़्त पे अदा करें। और उसके बाद आप सूरतुल वाक़िया को लाजिम पढ़ें मगरिब के बाद, ठीक है, बात गौर कर लें। और उसके बाद 5 वक़्त नमाज जब आप पढ़ने लग गए ना, मैं कहती हूँ लाइफ में आपकी बरकतें ही बरकतें हो गई, खुशहालियाँ आ जाएंगी इंशाल्लाह ताला। उसके बाद आप रोज़ाना तस्बीह करें, अस्तगफिरुल्लाह की एक, सुबहानल्लाहि व बिहम्दी, सुबहानल्लाहिल अज़ीम की एक तस्बीह करें, ठीक है। एक तो करनी है अस्तगफिरुल्लाह की, दूसरी सुबहानल्लाहि व बिहम्दी, सुबहानल्लाहिल अज़ीम की। और उसके बाद दुरूद पाक कसरत से पढ़ें। मैं कहती हूँ इतनी इसकी फ़जीलत है, हम क्यों दीन से दूरी इख्तियार करते हैं। मेरी प्यारी और मेरी शहज़ादी हो, जो भी इसको सुन रहा है, तो मेरा दिल कहता है कि मैं कैसे ना मतलब अमल करवा लूँ। एक बंदे के दिल में होती है ना चाहत, मैं कहती हूँ कि कैसे मैं अमल करवा लूँ सबसे। तो बस ये अल्लाह ही है जो हमें बोलने की तौफीक देता है। तो आप दीन को सीखें, दीन पे चलें, दीन और दुनिया दोनों को लेके चलें। दुनिया को तो हम अच्छा खासा लेके चलते हैं, खाते हैं, पीते हैं, कारोबार करते हैं, तैयार होते हैं, शॉपिंगें करते हैं और घूमते फिरते हैं, सब कुछ करते हैं। उसके साथ साथ अपने दीन को भी रखें। जब कहते हैं ना एक औरत अगर दीनदार होती है ना तो ख़ानदान संवर जाती है। दीन को सीखें, ठीक है। और नाच गाना आजकल बहुत आम हो गया है, टिकटॉक ये वो सब कुछ, लेकिन आप दीन से दूरी हो रही है इसकी बड़ी वजह। तो अब जितना हो सकता है दीन के करीब आएँ, इसी में ही फलाह है, इसी में ही कामयाबी है।
تو اللہ تعالیٰ بار بار قرآن پاک کا میں کہتی ہوں ترجمہ ایک بار آپ پڑھ کے تو دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو کیسے بار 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 بلاتے ہیں کہ آؤ ہدایت کی طرف آؤ، اللہ کی طرف آؤ۔ تو آپ جب اللہ کی طرف آتے ہیں نا تو اللہ تعالیٰ آپ کو بہت اجر عطا کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے توبہ اور استغفار کرتے رہیے، اللہ تعالیٰ سے بخشش مانگتے رہیے، اور اللہ ہی ہے جو بخشنے والا ہے۔ اور اب اس کے ساتھ ساتھ اب آپ کی عید کی تیاریاں بھی چل رہی ہوں گی، اور بتائیے مجھے عید کی تیاریاں آپ کی کیسی جا رہی ہیں؟ اور ظاہر ہے یہ جو مسلمان روزے رکھتے ہیں اللہ تعالیٰ کے لیے عبادت کرتے ہیں، تو رمضان المبارک کے روزے بھی پھر ان کے لیے اللہ تعالیٰ تحفتاً ان کو دیتے ہیں، تو یہ گفٹ ہی ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے رمضان المبارک کے روزے۔ رمضان المبارک کے روزوں کے بعد عید تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک آپ کو تحفہ ہوتا ہے، گفٹ ہوتا ہے، تو آپ اگر اس پہ بھی اچھے بنتے ہیں، سجتے ہیں، سنورتے ہیں، پیارا پیارا بنتے ہیں، عیدگاہوں کی طرف جاتے ہیں، تو اس میں بھی اللہ نے اجر رکھا ہے، اجر و ثواب رکھا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ کو جو سوٹ اچھا لگتا ہے ضرور لیں، پہنیں، ہیپی رہا کریں، پازیٹیو رہا کریں، نیگیٹیوٹی سے دور رہا کریں، اور اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ بڑی محبت کے ساتھ رہا کریں، کیونکہ یہ جو ہمارے بہن بھائی ہوتے ہیں نا، یہ ہمارے ایسے محبت کے اور ہمارے ایسے خلوص کے اور خونی رشتے ہوتے ہیں نا کہ ان سے دوری نہ کریں، لیکن جائیدادیں نفرتیں ڈال دیتی ہیں۔ میں کہتی ہوں جائیدادوں کو چھوڑ دیں، آپس میں محبت رکھیں، چلے جو بھی جس کی کوئی جائیداد ہے، ٹھیک ہے، جائیداد ہے، تو وہ محبت کے ساتھ، پیار کے ساتھ اس کو آپس میں تقسیم کر لیں، اس کو بانٹ لیں، اللہ بھی راضی، اللہ کا رسول بھی راضی، نیکیاں بھی بندہ کما لیتا ہے اس کے ساتھ۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ جو ہے آپ نے، ٹھیک ہے، ان سب چیزوں کے ساتھ ساتھ آپ نے کوئی اسکل بھی ضرور سیکھنا ہے، تاکہ جس کے ساتھ جو ہے آپ کمائیں، ٹھیک ہے۔ آپ جب کمائیں گے تو آپ جو بھی، میں کہتی ہوں اپنے جو بھی کمائیں، اسکل ضرور سیکھیں۔ آپ جب اسکل سیکھتے ہیں نا تو جب آپ کوئی بھی آپ کو کام آ جاتا ہے تو پھر آپ ضرور کماتے ہیں، ٹھیک ہے، حلال کمائی کو لے کے آتے ہیں، کماتے ہیں، کیونکہ پیسہ اور رزق وہی ہے جو اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی جناب سے دے، کسی سے مانگا ہوا پیسہ کیا کرنا ہے، اللہ اپنی جناب سے دیں۔ ہمیشہ دعا کیا کریں کہ اللہ ہمیں رزق دے، روزی دے، اپنی جناب سے دے، ہمیں کسی کا محتاج نہ کرنا۔ تو اپنے بچوں کو آج کل میں دیکھتی ہوں ایجوکیشن حاصل کر لیتے ہیں، ڈگریز لے لیتے ہیں، جاب نہیں مل رہی، ٹھیک ہے، ڈگریاں دلائیں، میں منع نہیں کر رہی، لیکن اپنے بچوں کو اسکل سکھائیں، ان کو اسکل سکھائیں، مطلب ان کو ہنر دیں، کوئی نہ کوئی ہنر دیں کہ جس کے ساتھ وہ پیسہ کما سکے، جو اس کے لیے بینیفٹ ہو، جس سے اس نے کھانا ہے، پینا ہے، ٹھیک ہے۔ ہم نے اس ویڈیو میں اگر غور کریں 3 طرح کی باتیں کی ہیں، ایک تو رمضان المبارک میں عبادت، اور اس کے بعد بھی ہم نے اللہ کو راضی کرنا ہے۔ دوسری چیز جو ہم نے کی ہے کہ آپ نے اچھا بننا ہے، سنورنا ہے، جو بھی اللہ نے نعمتیں دی ہیں اس کا استعمال کرنا ہے نا، تو اس پہ بھی اللہ کا آپ نے شکر ادا کرنا ہے۔ تیسری چیز کہ آپ کوئی نہ کوئی اسکل ضرور سیکھیں۔ میں دیکھا ہے ہماری یہ فیملی میں ہیں جاننے والے، ان کی ایک بیٹی ڈائٹیشین ہے، لیکن کیا ہے، کوئی جاب نہیں، ویسے ہی بیٹھی ہے، ایم فل کیا ہوا ہے انہوں نے، اور گورنمنٹ اور کی طرف سے وہ رجسٹرڈ بھی ہو گئی ہیں، بٹ ابھی بھی کوئی جاب نہیں۔ اور اسی کا بھائی ایک انجینئر ہے، وہ کیا، اس کی کیا جاب ہے، کوئی جاب نہیں، اس کی بھی جاب لیس ہے۔ میں کہتی ہوں پاکستان میں جابس ملتی ہی نہیں ہیں، اتنی ہم ایجوکیشن حاصل کر لیتے ہیں، اسٹڈی کر لیتے ہیں، لیکن کیا آپ اسکل سیکھیں، کوئی ہنر سیکھیں جس کی وجہ سے آپ کسی نہ کسی طریقے سے کما سکیں، آپ پیچھے نہ رہیں۔ اور اپنی بہت سی دعاؤں میں یاد رکھیے، ٹھیک ہے، اور اللہ تعالیٰ دعا کیا کریں اللہ تعالیٰ مجھے بھی کامیاب کریں لائف میں، اللہ راضی ہو جائے۔ میں تو آپ سب کے لیے کرتی ہوں، آپ کو سب کسی کو کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، لیکن میرے لیے بھی دعا کریں اللہ تعالیٰ مجھے بھی کامیاب کرے، سب کو کامیاب کریں، پازیٹیو رہیں، نیگیٹیوٹی سے دور رہیں، اور اپنے اندر کسی کو نہ دیکھیں کس میں کیا برائیاں ہیں، کیوں کیسے دیکھ لیں گے ہم کسی کو، ہمارے خود کے اندر کیا کم ہے۔ اور اللہ کو یاد رکھیں ہمیشہ، اور اپنی بہت سی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کر دیجئے گا، اور ویڈیو کو بھی لائک کر دیجئے گا، کمنٹ میں بھی بتائیے گا آپ کو میری باتیں کیسی لگی، ٹھیک ہے، اور اوکے جی، اللہ حافظ۔